औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद फरहान अली वारिस और आप देख रहे हैं GTV की खुसूसी इफ्तारी नशरियात इरफान रमज़ान। अज़ीन, आज 11 रमज़ान है और आज का हमारा मौजू है इंसानियत का पैगाम। रमज़ान का महीना आता है तो दिल नर्म हो जाते हैं, आंखें जल्द नम हो जाती हैं और इंसान अपने रब के करीब आ जाता है। ये वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल हुआ, वो किताब जो सिर्फ मुसलमानों के लिए ही नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए हिदायत की किताब है, यानी कुरान मजीद। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि जिसने एक बेगुनाह की जान ली, किसी एक बेगुनाह को कत्ल किया, उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया। और जिसने किसी एक इंसान की जान बचाई, उसने पूरी इंसानियत की जान बचा दी। जब हम ये आयत सुनते हैं तो दिल कांप उठता है, क्योंकि हर जान कीमती है, हर माँ का बेटा कीमती है, हर बच्चे का बाप कीमती है। कुरान हमें यह भी सिखाता है कि जमीन में फसाद ना फैलाओ, हद से तजावुज ना करो, क्योंकि अल्लाह ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। रमजान हमें अपने नफ्स को रोकना सिखाता है, अपने गुस्से को दबाना सिखाता है, अपने दिल को नर्म बनाना सिखाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान वो है जिसकी जबान और हाथ से दूसरे महफूज रहें। सोचिए, अगर हमारी जबान से किसी को तकलीफ पहुंच रही हो तो क्या हम इस हदीस पर पूरा उतरते हैं? रमजान हमें सिर्फ रोजा रखना नहीं बल्कि दिलों को जोड़ना भी सिखाता है। और जब हम तारीख की तरफ देखते हैं तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानी याद आती है। उन्होंने जुल्म के सामने सर नहीं झुकाया, मगर उनका पैगाम नफरत नहीं था, उनका पैगाम उसूल था, सब्र था, हक पर साबित कदमी थी। उन्होंने हमें सिखाया कि इंसान अपने किरदार से जिंदा रहता है और इंसानियत के लिए खड़ा होना इबादत है। आज जहां कहीं भी हम किसी भी सरजमीन पर खून बह रहा हो, देखते हैं कि किसी भी घर में जब सफ़े मातम बिछता है, किसी माँ ने बेटा खोया, किसी बच्चे ने बाप को खोया, किसी बहन ने भाई को खोया, हम इन सब के गमों में बराबर के शरीक हैं। इंसानी जान की हुर्मत सरहदों और सियासत से बड़ी होती है। ये वक्त बहुत हसास वक्त है, रमजान का महीना है। इस वक्त दुआओं की कबूलियत का वक्त है। दुआ करें, अल्लाह इस मुल्क में, इस दुनिया में अमन और अमान कायम कर दे, क्योंकि कोई माँ अपने बच्चों को खोना नहीं चाहती, कोई बच्चे अपने बाप को खोना नहीं चाहते, माँ को खोना नहीं चाहते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन इंसान वो है जिससे दूसरों को फायदा पहुंचे। सोचिए, अगर हमारी वजह से किसी को खौफ हो, किसी को नुकसान हो, तो हम कहां खड़े? हम किसी सरहद, किसी जबान, किसी मजहब के खिलाफ नहीं बात कर रहे, हम सिर्फ इंसानियत के हक में बोल रहे हैं। और जब हम तारीख की तरफ देखते हैं तो हमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वो अजीम कुर्बानी याद आ जाती है कि जिन्होंने हक की खातिर अपना सारा घर कुर्बान कर दिया। आज दिल एक सवाल पूछता है कि ये खून कब तक बहेगा, ये आंसू कब तक बहते रहेंगे, ये माओं की गोदें कब तक उजड़ती रहेंगी। हम थक चुके हैं इस नफरत ज़दा खबरों से। सभी ये चाहते हैं कि जमीन पर अमन हो, बाप घर लौटे, जो बच्चे इंतजार कर रहे हैं,
کہ میرا باپ لوٹ کر آئے گا، جو ماں انتظار کر رہی ہے میرا گھر میرا بیٹا لوٹ کر آئے گا، وہ بیویاں انتظار کرتی ہیں کہ ان کے شوہر لوٹ کر آئیں گے۔ آج پتہ ہی نہیں مرنے والے کو کہ کب مار دیا جائے گا، کیوں مار دیا جائے گا، کس وجہ سے مار دیا جائے گا۔ اور امن کی بات کرنا ہرگز بزدلی نہیں ہوتی، بلکہ سنت نبوی ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے بھی حق اور باطل کے مارکے میں، کربلا کے مارکے میں آخری حد تک کوشش کی تھی کہ میرے نانا کی امت ہے، ان کی اصلاح ہو جائے، کسی طرح خون ریزی نہ ہو، کیونکہ کربلا جنگ نہیں تھی۔ اگر جنگ ہوتی تو جنگ میں کوئی اپنی بچیوں کو، بہنوں کو، ماؤں کو لے کر نہیں جاتا۔ امام حسین بھی حق کی راہ کے لیے نکلے تھے، آخر وقت تک انہوں نے کوشش کی، اور جب کچھ نہ بن پڑا تو پھر بیعت نہیں کی، سر کٹا دیا۔ یہ پیغام صرف ایک قوم کے لیے نہیں، یہ پیغام تمام عالم اسلام کے لیے بھی ہے، اور ان تمام مذاہب، تمام اقوام کے لیے ہے، اور پوری انسانیت کے لیے ہے کہ جس کے دل میں انسانیت بستی ہے، وہ کسی بھی مسلک اور مذہب سے تعلق رکھتا ہو، کسی ملک، کسی قوم سے تعلق رکھتا ہو، یہ پیغام ہر اس انسان کے لیے، کیونکہ قرآن صرف مسلمانوں کی ہدایت کے لیے نہیں آیا، پوری انسانیت کی ہدایت کے لیے آیا۔ ہم سب کا رب ایک ہے، ہم سب کی زمین ایک ہے، ہم سب کے آنسو ایک جیسے ہیں۔ آج 11 رمضان 1 مارچ 2026 کو آیت اللہ خامنئی، ان کے اہل خانہ اور دیگر شہداء جو شہید ہوئے، ہم دلی تعزیت پیش کرتے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اس کے علاوہ دنیا بھر میں، پاکستان میں جو شہید ہوئے، اس کے علاوہ جہاں جہاں بھی دنیا بھر میں بے گناہ لوگ شہید ہوئے ہیں، ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ ان کے گھر والوں کو بھی صبر جمیل عطا فرمائے، اور اس ملک کے، پاکستان کو، اس پوری دنیا کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے۔ یہ دنیا تھک چکی ہے خون ریزی سے۔ حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے۔ آئیے رمضان کے اس مہینے میں ہم یہ عہد کریں کہ ہم نفرت کو آگے نہیں بڑھائیں گے، ہم ایسی زبان استعمال کریں گے جو دل کو جوڑے گی، ہم انسانیت کے ساتھ کھڑے ہوں گے چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ جب یہ دعا کرتے ہیں کہ دنیا میں ایسا وقت آ جائے جب ہتھیار خاموش ہوں اور انسان بولے، جب جنگیں ختم ہوں اور دل جڑیں۔ رمضان ہمیں سکھاتا ہے امن، اعتدال اور انسانیت۔ آتے مختصر سے وقت کے بعد